जी आंधलो होवे तेला कड़ी ठकोरे अनत पढ़ना भूले वाराट जी मर मुनिवर होए ने जिनान विचारे ते हुआ के मां जाएगी। मौलाना हज़रत इमाम पे सलावत पढ़ दूंगा। मोहम्मद मोहम्मद। हमारी एक कम नसीबी इस जमाने के अंदर ये रही कि हमने अपने गिनान भुला दिए। टाइम पसार करने के लिए हम जमात खाने में गिनान बोलते हैं, टाइम पसार करने समझने के लिए नहीं। और गिनानों के अंदर जो इल्म है वल्लाह बिल्लाह वो इल्म कहीं नहीं है। गिनान भूल जाने की दो तीन वजह हैं। एक तो हमारी लैंग्वेज, हमारी जो नई न्यू जनरेशन है उनको गुजराती और कच्छी के साथ नो इंटरेस्ट, वो अपना कल्चर भूल रहे हैं। यंगस्टर्स दे हैव नो इंटरेस्ट इन अवर elders and our community's culture, and it's a great misfortune. दूसरी चीज कि हम लोग 2-4 घंटे टीवी में गुजारते हैं, सिनेमा में जाते हैं और खेल रमत गमत में पसार करते हैं, बिजनेस में लगाते हैं। बहुत शौक के लिए हमारे पास 2-3 घंटे हैं, लेकिन आधा घंटा हमारे पास अपने रिलीजियस स्टडी के लिए नहीं है। ऐ मोमिनो, आप में से बहुत आदमी मुझे पर्सनली जानते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं सारी दुनिया घूम रहा हूं, इसलिए जो कहता हूं सोच समझ के कहता हूं, गप नहीं मारता। हमारी जो जमात है, हमारी जो कौम है, यानी मेरा मतलब जो खोजा कौम इंडिया पाकिस्तान अफ्रीका से आए हैं, वी आर मोस्ट लीस्ट लिटिल नेक्स्ट टू नथिंग इंटरेस्टेड इन रीडिंग। हम लोग पढ़ते नहीं, हमारे लोगों के अंदर स्टडी का कोई शौक नहीं। हमारी जमात के अंदर जो एजुकेटेड भी हैं उनमें भी बहुत थोड़े ऐसे हैं कि जो सीरियस स्टडी करके अपनी अंडरस्टैंडिंग को, अपनी नॉलेज को बढ़ाना चाहते हैं। तीसरी एक वजह यह है कि चूंकि हमने अपने मजहब की स्टडी नहीं की, इसलिए हमने गिनानों को बिल्कुल मामूली चीज समझा है। ऐसा समझा है कि इट इज अनवांटेड। ये 2-4 चीजों की वजह से हमारे जो गिनान हैं भुलाए गए हैं, और गिनानों के अंदर हमें सारी जिंदगी गुजारने के लिए डायरेक्शन है। गिनान माँ है तो साहिब है, यानी गिनान के अंदर खुदा बैठा है। और गिनान का मतलब सिर्फ ज्ञान नहीं, गिनान यानी संस्कृत लफ्ज का मतलब है नॉलेज एंड विजडम, दैट इज गिनान। गिनान मीन्स विजडम एंड नॉलेज, और इसके अंदर इस तरह से रखा हुआ है। कल मैंने ह्यूस्टन के अंदर नॉर्थ जमात खाने में वाज की, गिनान की बातें हो रही हैं। कल मैंने जमात को वहां एक बात सुनाई, मैं ये रिपीट करना चाहता हूं कि गिनान में क्या है, और अगर जरूरत पड़ेगी तो मैं फिर भी रिपीट करूंगा ताकि लोगों को मैं खींच सकूं गिनानों की तरफ। इस वीक का जो टाइम मैगजीन है, कैनेडियन एडिशन, मैं 40 बरस से टाइम का सब्सक्राइबर हूं, 40 years। कभी कभी इसमें बहुत अच्छी चीजें आती हैं। इस वीक का, दिस वीक जो लास्ट हुआ है, टाइम मैगजीन में रिपोर्ट आया, कवर स्टोरी है कि 9 बरस की लड़कियां मां बनने के लिए तैयार हो गई हैं।
9-year-old girl, she has already come in puberty. मैंने सारा आर्टिकल पढ़ा, and it's not an isolated case. 15% white girls, the age of 8 or 9, they are passing their puberty. सारा आर्टिकल पढ़ के मुझे पीर माँ बाप याद आए, मुझे गिनान याद आया कि सदरुद्दीन को 600 बरस हुए, 600 years ago इस सदरुद्दीन ने हमको ये बात कही है कि ऐसा वक्त आएगा कि 9 बरस की नारी, 9 बरस की लड़की बच्चा देगी, माँ बनेगी, और 12 बरस का लड़का फादर बनेगा। आ गया ना वो वक्त। हमारे गिनानों के अंदर से एक एग्जाम्पल दे रहा हूं कि हमको गिनानों में वो कहा गया है, और कल क्या होगा, 100 years के बाद क्या होगा, 500 years के बाद क्या होगा, हमारे गिनानों में वो चीज मेंशन है। वो चीजें हमको मिशनरियों की वाजों में से नहीं मिलेंगी, सिवा के कभी कभी मेरे जैसा कोई साइंटिफिक चीजें ले आता है वाज के अंदर, लेकिन हमको सबको स्टडी करना चाहिए गिनानों के अंदर। एरोप्लेन आज उड़ रहे हैं, 400 आदमी, 400 आदमियों का पैसेंजर का लगेज, उनका खाना पीना, और लगभग 10-12 क्रू, और फिर 50 to 60,000 लीटर एविएशन फ्यूल। इतना बड़ा 400 आदमियों को उठा के, उनका लगेज उठा के जमीन से 8 माइल ऊपर 500-600 माइल्स की स्पीड से उड़ रहा। लेकिन पीरों ने हमको 900 बरस पहले कहा, 900 years before Ismaili has written this, कि उड़ने वाले, पीर ने इस तरह से कहा, पवन रथ घोड़ा, हवा में उड़ने वाले घोड़ा गाड़ियां। उसको घोड़ा गाड़ी का नाम देखो किस तरह से दिया है कि इंजन की जो हॉर्स पावर है वो हॉर्स के नाम से है। कितने घोड़े की पावर है इस इंजन के अंदर, दैट इज कंसिडर्ड एंड कैलकुलेटेड अकॉर्डिंग टू द हॉर्स पावर। और पीर ने हमको 900 बरस पे ही यही घोड़े का नाम दिया, बैल का नाम नहीं दिया। आज कितनी टेक्नोलॉजी हो गई है, ये हमको पीरों ने सैकड़ों बरस पहले कहा है। ये तो ठीक हो गया ना, अब क्या होने वाला है वो भी गिनानों में है। मैं वो चीजें डिस्क्लोज करने के लिए आज तैयार नहीं हूं, लेकिन बहुत दफा मैंने पास्ट में इन चीजों के ऊपर मैंने वाजें की है। मेरी एक वाज है 1982 की, जो मैंने शिकागो में की थी, 2 घंटे की वाज है। उस वाज में मैंने जिक्र किया है कि इस नेक्स्ट 100 years के अंदर क्या होगा, हमको पीरों ने गिनानों में किस तरह से बताया है। बहुत सी चीजें कही है। हम लोग फिर शब्द माँ बाप ने गिनान, पहला पाठ यही है कि एक धंधुकार फरी दूजा होवेगा। गिनानों की जो लैंग्वेज है ना, वो ऑर्डिनरी गुजराती लैंग्वेज नहीं है। Peers have used 24 languages and dialects, 24, और इन तमाम लैंग्वेजेस के जो वर्ड्स थे उनको एक फॉर्म में कलेक्ट करके हम कॉम्बो बनाते हैं ना, इस तरह से कॉम्बो बनाया। ऐसा करने की वजह क्या थी पीरों की? वजह ये थी कि इतने मुश्किल है कि आम लोग इस चीज को समझ न सके, और सतपंथ का जो सीक्रेट है वो कायम रहे। सतपंथ के पीरों के बताए हुए डायरेक्शंस के ऊपर सिर्फ मोमन समझ सके, दुनिया को पता न चले। ये गिनान किसी नॉन इस्माइली को दे दो, अब तो इस्माइलियों को भी पता नहीं है, नॉन इस्माइली की क्यों बात करो। वो भगत गुजर गए, वो आदमी गुजर गए जो गिनानों को समझने वाले थे। आज हमको गिनानों की कोई इंटरेस्ट नहीं रहा, और गिनानों में इंटरेस्ट न रहने की वजह हमारी खुद की बेदरकारी, इग्नोरेंस। हमें अपने मजहब का कुछ पता नहीं है, और ईमान भी वीक होता जाता है। दुनिया में बहुत फंस गए हैं,
Materialism has taken control of our mind. हमारे दिमाग में एक ही चीज है, पैसा कमाओ और मौज मजा करो, कुछ नहीं। लेकिन ये सारी चीजें जो आदमी कर रहे हैं और मजहब के ऊपर फरमान और गिनान का अमल नहीं करते, वो फ्यूचर में पछताएंगे। They will repent. They will be sorry. अगर इमाम क्या कर रहा है जिंगारो, हमें कुछ पता नहीं। हमको अपने क्या कहूं, हम लोग इतने इग्नोरेंट हैं कि हमको अपने मजहब की कोई खबर नहीं। जमात खाने का बिहेवियर हम नहीं जानते, जमात खाने का एटिकेट, जमात खाने में आने के एथिक्स क्या है वो हमें पता नहीं। दुआ हम अच्छी तरह से नहीं पढ़े। कई लोग, अभी मेरी जो बैठक है ना वो मुखी कमरिया के पास होती, तो सारी जमात मेरे सामने होती है। एवरी जमात में मेरी आदत तो यह है कि मैं आंखें बंद करके और या जिधर मेरा सजदा करना मैं उधर अपनी नजर रखता हूँ दुआ में। लेकिन दुआ के बाद तो मैं कभी देखता भी हूँ, मैं देखता भी हूँ कि लोग जमात खाने के अंदर इस तरह से बैठे हैं कि जैसे कोई पिकनिक के ऊपर गार्डन में या पार्क में बैठे हैं। ये जमात खाना, ये मौला का घर है, इमाम यहाँ रहता है नूरानी हालत में, यहाँ इमाम का नूर है और हमें इस चीज का पता भी नहीं, कोई समझ नहीं, कुछ नहीं। कितने अच्छे पाठ में शब्दों में पीरों ने कहा कि आंधलो हो गए। एक ब्लाइंड मैन है, वो हाथ में एक लकड़ी लेके, स्टिक लेके ठोकते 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 अपने घर पहुंच जाता है। अपने घर से निकलता है, स्टोर में जाता है, अपनी चीजें खरीद के फिर ले आता है। कईयों ने कुत्ते रखे हैं, वो उनको गाइड करते हैं। लेकिन नॉर्मली ये जो अंधे लोग हैं वो हाथ में स्टिक लेके ठोकरते ठोकरते अपनी जगह चले जाते हैं, घर पहुंच जाते हैं। फिर कहते हैं कि आंधलो हो गए ते लाकड़ी ठोकोरे ते न भूले बात, वो रास्ता नहीं भूलता, अपने घर पहुंच जाता है। मारो मोमन होए, मुनिवर होए અને જ્ઞાન વિચારે તે વાતે કેમ जाए। मेरा मोमन हो गए और ज्ञान के ऊपर विचार करे, अकल से काम ले, तो फिर वो गलत रास्ते पे एस्ट्रे क्यों हो जाए? नहीं हो सकता। अगर अंधा अपने घर पहुंच जाता है तो आंखों वाला और दिमाग वाला, अकल वाला अपने घर पहुंचता है। अपने घर से यह मतलब अपना मजहब है, वो अपने मजहब से बाहर नहीं जाएगा। लेकिन शर्त यह है कि उसके अंदर की आंखें खुली होनी चाहिए। हमको सब एक दूसरे को देख रहे हैं ना, बत्तियां बुझा दो तो कुछ भी नजर नहीं आएगा। लेकिन कोई अंधा आदमी है तो बत्तियां भी हैं फिर भी उसे नजर नहीं आता। तो हमको दो चीजें चाहिए, हमारी आंखों की रोशनी भी चाहिए, बाहर भी रोशनी चाहिए, तो हम देख सकते हैं। अगर बाहर लाइट नहीं है तो आंखें कोई काम नहीं करती, और अगर आंखें नहीं है तो रोशनी कोई काम नहीं करती। वी रिक्वायर बोथ द साइट इन अवर आईज एंड द लाइट आउटसाइड। दोनों चीजें चाहिए। यानी हमारे दिल के अंदर ईमान की रोशनी चाहिए, हमारे दिल के अंदर स्ट्रॉन्ग फेथ होना चाहिए, और दूसरी चीज हमको बाहर की लाइट यानी इल्म सीखना चाहिए, एजुकेशन लेनी चाहिए, हमें ज्ञान देखना चाहिए और हमें समझ के अपनी जिंदगी को गुजारना चाहिए। नैरोबी में एक दफा मैंने लेक्चर दिया, फिर मैंने आंसर क्वेश्चन वगैरह की बात निकाली। अच्छा, एक यंग बॉय खड़ा हुआ 18-20 बरस का, मुझे बोलता, मिशनरी बाबा, यू आर टॉकिंग सो मच अबाउट द गिनान, इज देयर एनीथिंग अबाउट मैरिड लाइफ? बोला यस। बोले इट इज? यस। सीधा मैंने गिनान का पाठ बोला के राजा मारे घरे छे अर्धांगणी, के राजा मारे घरे छे अर्धांगणी, तेने पूछीने बात करी सत्य जीतिया पांचे पांडवा। मैंने कहा इसमें हमको मैरिड लाइफ अच्छी रहे, प्रेम मोहब्बत रहे,
اس میں یہ بتایا ہے جس وقت دریودن نے ایک دومڑے کو، دومڑا یعنی لو کام کرنے والا بنگی، اس کو کہا کہ یہ ہم نے لاکھا مندر بنایا ہے پانڈووں کے رہنے کے لیے، جب یہ رات کو سوتے ہو نا تم آگ لگا دینا. تو وہ کہتے ہیں راجا میرے گھر پہ میری اردانگنی ہے. اردانگنی یعنی ہاف باڈی، دیٹ از وائف. میں اس کو پوچھ لوں پھر تمہیں بولوں. یعنی یہاں ہم کو پیر نے اشارہ کیا کیا کہ وائف تمہارے گھر پہ ہے، اس کو اپنی کوئی غلاوڑی نہ سمجھو، وہ بکری نہیں ہے. وائف کو ایسا ہی سمجھو جیسے تم اپنے آپ کو سمجھتے ہو. یہ گنان کو 550 برس ہو گئے. مور دین 5 centuries ago ہم کو پیروں نے یہ بتایا کہ وائف ہسبینڈ ایکول ہیں. البتہ ارینجمنٹ اور مینجمنٹ کے حساب سے ہسبینڈ جو ہے وہ مینیجر ہے، فیملی کا مینیجر ہے، تو وہ خرچ کرتا ہے یا گائیڈ کرتا ہے. لیکن خدا کی نظر میں دونوں ایکول ہیں. جھگڑے کہاں ہوتے ہیں؟ جھگڑے وہاں ہوتے ہیں جب ایک دوسرے کو اپنے سے چھوٹا سمجھے اور ہم ایک دوسرے کو بڑا سمجھے اپنے آپ کو. اس کے اوپر میں نے اس کو تھوڑا اور بھی الیبوریٹ کر کے بتایا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے گنانوں کے اندر ہاؤ ٹو لیو اینڈ ہاؤ ٹو ڈائی، ہاؤ ٹو بہیو، ایسی تمام چیزیں ہمیں اپنے گنانوں کے اندر سے ملتی ہیں. ان گنانوں کے اندر سے ہمیں کیسے کیسے ایتھیکل ایڈوائز ملے. پھر کہتے ہیں ایک ہمارا گنانوں کے اندر میں آپ کو بولوں 630 گنان ہیں، 6 والیومز ہیں اس کی، اور 69 دوسری چھوٹی بڑی کتابیں ہیں جس کو ہم شاستر کہتے ہیں، جیسے کہ ستوینی ہے، سیہرفی ہے، یا انت کھارا ہے جو ہم آشا جی بولتے ہیں نا، اس کے 500 پارٹ ہیں. 69 ہمارے یہ شاستر ہیں اور 6 ہمارے گنانوں کی کتابیں ہیں. 75 کتابیں چھوٹی بڑی یہ ہمارا اسماعیلی لٹریچر ہے. اور مجھے خاطری ہے کہ آپ میں سے ایک بھی ایسا نہیں کہ جو یہ ساری کتابوں کا نام جانتا ہو، سنا بھی نہیں ہے. ایک کتاب ہے صدر جیم کی لکھی ہوئی، اس کا نام ہے سورت سماچار. کیا وہ پیپر تھا، نیوز پیپر تھا؟ نہیں. یہاں سورت کا مطلب سورت گام نہیں جو انڈیا کے اندر ہے. یہاں سورت کا مطلب ہے خدا کی صورت، ہز پورٹریٹ. چھوٹی سی کتاب ہے لیکن علم سے بھری ہوئی. اس کتاب میں کیا ہے کہ خدا تعالیٰ نے یہ کریشن بنائی تو کس طرح بنائی. تو یہ ہمارے گنان ہیں. ہم نے آہستہ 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 اس کو بھولا دیا. کوئی انٹرسٹ نہیں، کسی کو انٹرسٹ نہیں. پھر کہتے ہیں کہ صبح ہو گئے تو تم اپنے کام پہ جاتے ہو، جاب کرتے ہو یا خود کا بزنس ہے تو تم کام کرو، آنےسٹی سے کرو. دن یوگے کرو دھرم سو دھندار بھائی. جب دن اگے اپنے دھرم سے، یہاں دھرم کا مطلب ڈیوٹیفلی، دھرم مذہب کو بھی کہتے ہیں لیکن دھرم کا مطلب اوریجنل لٹریری میننگ ہے ڈیوٹی. اپنی ڈیوٹیفلی اگر تم کسی کی جاب کرتے ہو تو بی آنےسٹ ٹو یور باس، بی سنسیئر ان یور ورک. اگر تمہارا خود کا بزنس ہے تو پھر بھی کہتے ہیں کہ دیکھو خدا سے ڈرو جو تمہیں روزی دیتا ہے. دھرم کے اندر مذہب میں رہ کے یعنی آنےسٹی کے ساتھ تم کام کرو، اپنا بزنس کرو، لیکن جب شام ہو جائے تو تم نے اپنی روزی خدا تعالیٰ کی کمائی ہے. اب اس پروردگار کی طرف منہ پھیر کے اس کو بولو تھینک یو، مولا باپا تھینک یو، آج سارا دن تم نے مجھے اچھا بزنس دیا، میرے رہنے کے لیے، میرے کھانے کے لیے، میرے بیوی بچوں کے لیے جو خرچ ہے اس میں تم نے مجھے اچھی روزی دی.
تھینک یو ویری مچ مولا پاپا. اس کے گھر جا کے، مولا کے گھر جا کے اس کا تھینک یو کرو. آپ کو کوئی آدمی، کوئی یار دوست ایک شرٹ دیتا ہے، $10-15 کی شرٹ ہے، اور شرٹ ملنے کے بعد ایسا تو بولو گے نا تھینک یو، کہو گے نا؟ اور اگر تھینک یو نہیں کرتا تو وی آر انگریٹفل. تو وہ جو ہم کو روزی دیتا ہے، جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اس کا کبھی تھینک یو یاد آیا؟ جماعت خانے میں آنا یا اس کے تھینک یو کرنے؟ ہم مولا کے گھر جا کے اس کو تھینک یو کرتے ہیں، ہم اس کا احسان مانتے ہیں، اس کے گریٹفل بنتے ہیں. اس کے لیے ہمیں ہر امام نے، ہر نبی نے 124,000 پروفٹس جو تھے، 124,000 پروفٹس جو خدا نے دنیا میں بھیجے، ان تمام نے ایک بات پہ بہت زور دیا ہے، کھانے، جماعت خانے روز جاؤ. جس بھی نبی کا ٹائم تھا، مسجد میں کہ ہیکل میں کہ چرچ میں، تمام نبی یہی کہتے تھے کہ جماعت خانے روز جاؤ، عبادت کرو، اس کا تھینک یو مانو. مولانا حضرت امام بھی ایسا ہی کہتے ہیں. ایک اور چیز اشارہ کرتا ہوں، حضرت امام جب بھی جماعت خانے کا کچھ بولتے ہیں نا تو ساتھ کیا بولتے ہیں؟ وین یو کم ٹو جماعت خانہ. ایسا نہیں بولتا وین یو گو ٹو جماعت خانہ، وین یو کم ٹو جماعت خانہ، کیونکہ جماعت خانہ اٹ از ہز ہاؤس. وین یو کم ٹو می، اس کا مطلب یہ ہے وین یو کم ٹو جماعت خانہ آئی فیل ویری ہیپی. جماعت خانے روز جاؤ، سکھ، شانتی، ایمان، سکسس جماعت خانے سے ملتی ہے. ایک بات یاد رکھو، ہمارا یہ ایمان ہے کہ دنیا میں خدا کا نور مولانا حضرت امام شاہ کریم صلوات اللہ علیہ موجود بیٹھا ہے. ہم اسماعیلیوں کا یہ ایمان ہے، حضرت امام اللہ کا نور ہے، اور اللہ کے نور سے ہمیں ہدایت ملتی ہے. اس ہدایت سے ہمیں دنیا اور دین میں فائدے ہوتے ہیں. دل کے اندر سیٹسفیکشن ہوتی ہے، دل کے اندر ایک قسم کی پیس ہوتی ہے، دل کے اندر کوئی مونجھارا نہیں ہوتا، فرسٹریشن نہیں ہوتی، انڈیسیشن نہیں ہوتا، اور ہم اپنی دنیاوی زندگی کو بھی آرام سے گزار سکتے ہیں. ملینر بلینر بننے کا خواب کبھی مت دیکھو. ایک آدمی ہے وینکوور کے اندر، جوان لڑکا، 38 ایئرس کا. وہ جب بھی مجھے بولتا ہے کہتے ہیں مشنری باپا دعا کرو نا مجھے 649 لگ جائے، اور 649 ادھر ہے، $1 دو تو ملینس لگتے ہیں یا ہنڈریڈس لگتے ہیں. اب وہ اسی کے پیچھے پڑا ہے اور وہ پیسے خرچ کرتا ہے اس میں ٹکٹ میں، کبھی 10 لیتا ہے، کبھی 5 لیتا ہے، خود گما رہا ہے. جب مولا کو دینا ہوتا نا تو اس کو کوئی روک نہیں سکتا. مولا سے رزق مانگو، اپنی محنت کا رزق مانگو، اپنی کمائی کا رزق مانگو. خود کام کر کے رزق جو پیدا کرتا ہے اس رزق میں روحانی برکت ہوتی ہے. آدھی روٹی کھاؤ لیکن سکھ بھی کھاؤ. کوئی آدمی جس کے اوپر کوئی قرضہ نہیں، he has no debt to pay، چھوٹی سی اس کی آمدنی ہے، he is living nicely. Is it a life of paradise? Because he is not obliged to pay his debts to anyone. He is living without any trouble and without worries. گھر ہے، نوکری ہے، کھاتے پیتے ہیں، موٹر نہیں، نہ صحیح بائسیکل تو ہے. This simple life is a life of happiness. لیکسس گاڑی ہے $50,000 کی، مرسیڈس گاڑی ہے 60-70,000 کی. ہمارے گھر میں بنگلہ ہے، 1 ملین کا گھر ہے، بہت آمدنی بہت ہے، ملینر ہے، لیکن رات کو نیند نہیں آتی ہے. وہ فلانی بینک میں نے سنا کہ اڑ گئی، اس میں میرے $2 ملین چلے گئے. ہائے کیا ہوگا، ہائے کیا ہوگا. بلڈ سوکھ رہا ہے، فکر چنتا ہو رہی ہے، پلس بڑھ گئی، پریشر ہائی ہو گیا. کیا بات ہے، پیسے کے لیے اتنی فکر کہ ہم اپنی ہیلتھ بگاڑتے ہیں. جتنے بھی دنیا کے اندر مالدار لوگ ہیں، میجورٹی میں یہ نہیں بولتا 100%،
لیکن میجورٹی انہیپی ہے، کیونکہ دولت کے اندر جو من پھنس گیا ہے وہ ان کو چین نہیں لینے دیتا۔ اگر وہ اپنا دل ادھر سے ہٹا کے پیدا کرنے والے اس محبوب اور وہ گریٹ مالک جو ہے اس کے ساتھ جو لگاوے تو دنیا کی محبت کم ہو جائے، خدا کی محبت بڑھ جائے۔ سکھ شانتی دینے والا خدا ہے۔ اندر سے جو انسان کا سکھ نکلتا، اندر سے جو خوشی نکلتی ہے، یہ روحانی چیزیں ہیں، وہ روحانی لوگ ہی جانتے ہیں، باقی دنیا میں اور کچھ نہیں۔ مجھے یاد آیا مولانا امام سلطان محمد شاہ نے ایک واقعہ لکھا ہے۔ مولا کہتے ہیں ڈربی میں میرا گھوڑا بھاگتا تھا، یہ سلطان محمد شاہ کی بات ہے۔ ڈربی میں میرا گھوڑا بھاگتا تھا اور اس وقت کنگ جارج ففتھ تھا، وہ بھی ڈربی میں آیا اور اس کے بازو میں ہی باکس میں امام بیٹھے تھے۔ گھوڑے ابھی دوسرے چل رہے تھے ریسز میں، تو پاکستان کا ایک ایمبیسیڈر تھا، یہ جارج سکس کی بات ہے، سوری ففتھ نہیں، پاکستان کا ایمبیسیڈر تھا راجہ غزنفر علی، وہ پاکستان کا وہاں ہائی کمشنر تھا، ایکول ٹو ایمبیسیڈر۔ وہ پیچھے بیٹھا تھا، وہ جلدی سے آیا، اپنی نوٹ بک نکال کے پینسل ہاتھ میں لے کے مولانا سلطان محمد شاہ فرمایا، میرے پاس آ کے مجھے نم کے کہتا ہے کہ یور ہائنس آپ مجھے کچھ ٹپ دو گے؟ مولانا سلطان محمد شاہ نے اس کو ایک سٹوری شروع کی۔ سٹوری یہ تھی، سب کہتے ہیں کہ لسن یور ایکسیلنسی، دیر واز اے کنگ، ہی واز انہیپی، ویری مچ انہیپی۔ اس نے بہت سے حکیم اور ایسے بڑے سوٹ سیئرز وغیرہ کو اکٹھا کیا اور بولا کہ میں تمہارا کنگ ہوں لیکن مجھے سکھ نہیں۔ ایک بہت بزرگ آدمی تھا، وہ کھڑا ہو کے کہتا ہے کہ اے راجا، کوئی ایسا آدمی ملے کہ جس کو کبھی بھی دنیا کے اندر دکھ نہیں آیا، اس کی تم شرٹ پہنو، یوز شرٹ پہنو، وہ اپنے بدن سے شرٹ تم کو دے دے تو اس کی باڈی کی جو وائبریشنز ہیں نا وہ تمہیں ملے، اور اس نے کبھی دکھ دیکھا ہی نہیں ہے تو اس کی شرٹ کے اندر یہ سکھ کی وائبریشن آئے گی۔ یہ کیا بات ہے؟ اٹس ناٹ ویری ڈیفیکلٹ۔ پرائم منسٹر کو بولا جلدی سے لوگوں کو ادھر ادھر بھگاؤ شہر میں کہ جس کو کبھی کوئی دکھ نہیں ہوا وہ اپنی شرٹ راجا کو دے اور میں اس کو اتنا بڑا انعام دوں گا۔ شام تلک سب لوگ جو گئے تھے وہ منہ ڈھیلا کر کے واپس آ گئے، کسی نے نہیں کہا کہ میں دکھی نہیں ہوں۔ تو راجا کو وہ بڑا جو بزرگ تھا اس نے یہ بات اس لیے کہی کہ راجا کو پتہ لگے کہ دنیا کے اندر سکھ نہیں ہے۔ لیکن راجا یہ بات سمجھا نہیں، مگر اس کو افسوس بہت ہوا۔ 2-4 دن گزر گئے تو خبر آئی کہ فلانی جگہ کے اوپر، خالی کہنے کے لیے میں بولتا ہوں، سانف ہے کے اوپر ایک آدمی بزرگ بیٹھا ہوا ہے اور وہ کہتا ہے میں کبھی دکھی نہیں ہوا۔ راجا پرائم منسٹر کو کہتا جلدی بھاگو اور اس کے پاس جو اس کی شرٹ لے کے آنا، اور کبھی میرا ہاف کنگڈم دینی پڑے گا میں دوں گا۔ منسٹر اس کے پاس گیا، مست ملنگ لنگوٹی باندھے ہوئے بیٹھا ہے، سلام کیا، مہاراج آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ بہت اچھا ہوں۔ آپ کو کوئی دکھ ہے؟ کوئی دکھ نہیں۔ کبھی دکھ ہوا؟ کہتے کبھی نہیں۔ آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ بہت اچھا ہوں۔ آپ کو کوئی دکھ ہے؟ کوئی دکھ نہیں۔ کبھی دکھ ہوا؟ کہتے کبھی نہیں ہوا۔ آپ کو کبھی کوئی دکھ نہیں ہوا؟ کہتے کبھی نہیں۔ میں نے کبھی دکھ دیکھا ہی نہیں، میں ہمیشہ خوشی اور سکھ میں ہوں۔ منسٹر بہت خوش ہوا، اس کو کہتا ہے ہمارا راجا ہے نا وہ دکھی ہے، اور کسی بزرگ نے کہا ہے کہ آپ کی اتاری ہوئی شرٹ وہ پہنے تو اس کو سکھ ملے، تو وہ اپنا آدھا راج آپ کو دے دے۔ بہت ہنسا، کہتے شرٹ ہی نہیں ہے میرے پاس، نو شرٹ۔
एक लंगोटी है, लॉइन क्लॉथ बस, और हकीकत में वो सुखी है, कोई फिक्र नहीं, चिंता नहीं। ये तो एक सुल्तान मोहम्मद शाह ने ये स्टोरी राजा गजनफर अली को, पाकिस्तान के जो हाई कमिश्नर था, उसको ये सुनाई। इतनी देर में तो घोड़े भाग गए और खत्म भी हो गया, माँ बाप ने उसको टिप नहीं दी। कहने का मकसद क्या है, जब हम किसी चीज का लालच करते हैं, दुनिया का लालच, वो हमारा सुख ले जाता है। रात को बहुत नींद आ रही है, झोंके आ रहे हैं और हमें काम करना है, आधा गिलास कोका कोला पी लो, बिल्कुल अलर्ट हो जाओगे, सुबह तक नींद नहीं आएगी, शायद दूसरे दिन भी ना आवे। कहने का मकसद क्या है कि हमारे अंदर पेट में एसिडिटी बढ़ गई है कोका कोला के पीने से, दुनिया का माल दौलत से हमारे अंदर एसिडिटी बढ़ गई है और अंदर का सुख भाग गया है। दुनिया दुनिया है, दुनिया में रहो, हमको खाना चाहिए, खुदा रोजी का मालिक है, काम करो, मेहनत करो, खुदा आपको रोजी देगा। लेकिन जब हम लालच करते हैं ना, 649 लग जाए, इसी आशा के अंदर बैठे रहते हैं, तो ये चीज हमें वरी देती है। हमारे दिल के अंदर इस बात के लिए एक किस्म की अभिलाषा पैदा हो जाती है, हम अपसेट हो जाते हैं, वरी पैदा होती है। इसलिए अपने दिल का सुख पाने के लिए मजहब हमारा मदद करता है। एक बात याद रखो, मैं अपनी बातों में बहुत चीजें रिमाइंड कराता हूं, आप लोगों को मालूम है, लेकिन मैं रिमाइंड कराता हूं कि everyone has to die one day, everyone, poor और king, low और high, child और old man। मोमिना, मौत हक है, और ये लाजिम नहीं कि बुढ़ा हो गए ही आदमी मरे, जवान भी मर जाते हैं, बच्चे भी मर जाते हैं। कभी कभी माँ के पेट से वूम में मरा हुआ बच्चा बाहर निकलता है। मौत से कोई भाग नहीं सकता, मौत इज एविटेबल, इनएविटेबल। हमें मरना है, हम मुसलमान हैं और इस्माइली मुसलमान हैं। इट्स ए पार्ट ऑफ आवर ईमान एंड फेथ दैट एट द टाइम ऑफ डेथ और आफ्टर डेथ, एट द टाइम ऑफ डेथ और आफ्टर डेथ देयर इज अकाउंटेबिलिटी। खुदा को हमें हिसाब देना है, और हिसाब देना है हमारी तमाम बदियां बुराइयां, हमारे गुनाह और हमारी नेकियां, हमारी इबादत बंदगी, ये सब का हिसाब होगा। और इसके ऊपर से हमारे लिए जजमेंट होगी कि हम कहाँ जाएं, जन्नत में जाएं कि जहन्नम में जाएं, दुख में जाएं या सुख में जाएं, पीस में जाएं कि आग में जाएं, ऊपर जाए या नीचे वापस आए। हमारी अकाउंटेबिलिटी हमारे अमाल के ऊपर है। कुरान शरीफ पढ़ो, कुरान शरीफ में अल्लाह ताला जगह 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 एटलीस्ट 26 प्लेसेस ऐसे हैं कि जहाँ खुदा ताला ने ये कहा है कि वट एवर यू हैव डन यू विल बी गिवन अकॉर्डिंगली, नथिंग विल बी गिवन टू मैन अंटिल ही स्ट्राइव्स फॉर इट। अमाल के ऊपर रखा हुआ है, हमारे एक्शन के ऊपर रखा है। अच्छा करोगे अच्छा रिजल्ट मिलेगा, बुरा करोगे बुरा मिलेगा। हर दुनिया के हर मजहब ने हमको ये बात कही है और हमको बताया भी गया है कि दिस इज बैड, दिस इज गुड। और फिर भी अगर हम जानबूझ के गुड को भूल के बैड में चले जाते हैं तो फिर हमको पनिश मिलती है। और पनिशमेंट जो है बहुत सी किस्म की है, बहुत सी किस्म की पनिशमेंट। खुदा ताला किसी की भी फेवर नहीं करता, और अगर फेवर करता है तो उनकी करता है कि जो बिल्कुल प्योर होते हैं। और खुदा ताला किसी पे जुल्म नहीं करता, खुदा ताला अनजस्ट नहीं है, वो रहीम है, थोड़ी सी भूल माफ कर देता है, छोड़ देता है। लेकिन जब हम बहुत गुनाह करते हैं, डिफाइंट हो जाते हैं, तो देन ही स्लैप्स अस, फिर हमको मारता है। और जब वो खुदा मारता है तो बचाने वाला कोई नहीं। अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ के अंदर इस बात का जिक्र किया कि गुनाह जो है सिन्स दो किस्म के हैं,
ایک کبیرہ ہے، دوسرے صغیرہ ہے۔ کبیرہ کا مطلب جو بڑے گناہ ہے، گریٹ سنس، اور آرڈینری سنس جو ہیں وہ بہت ہے۔ آرڈینری سنس کا جو اکاؤنٹ ہے وہ اس طرح سے ہے کہ جیسے ہم اپنے بینک اکاؤنٹ رکھتے ہیں نا، ایک کالم ہے ودڈرال، ایک کالم ہے ڈپازٹ، اور پھر تیسرا کالم بیلنس ہے۔ $100 ڈپازٹ کیے، $50 نکال لیے تو 50 بیلنس رہے۔ $100 ڈپازٹ دیے، 150 نکالے تو ادھر بلیک میں سے نکل کے ریڈ میں چلے گئے، -50، یعنی 50 کا قرضہ ہو گیا۔ ایسا ہی ہم ایک نیکی کرتے ہیں، ایک بدی کرتے ہیں۔ ہر نیکی کی ویلیو ہے، ہر بدی کی، گناہ کی بھی ویلیو ہے۔ دیکھو یہ جو آپ کے بلز ہیں ڈالر کے، $1 کا ہے، $5 کا ہے، $10 کا ہے، تمام بلز ایک ہی سائز کے ہیں لیکن ڈینومینیشن جدا جدا ہے۔ اس طرح سے ہر گناہ کی ڈینومینیشن ہے۔ مانو کہ ایک گناہ ہم نے کیا، اس کی پنشمنٹ میں 1 یونٹ ہے۔ کوئی ایسے گناہ بھی ہیں کہ جس کے ڈینومینیشن 1000 ہے، کچھ ایسے بھی ہیں کہ جس کی ڈینومینیشن 5000 ہے۔ اسی طرح سے نیکیوں کے اندر بھی ڈینومینیشن ہے۔ کوئی ایسی چیز ہے اس نیکی کا 1 ثواب ملتا ہے، کوئی ایسی نیکیاں ہیں کہ ایک نیکی کا 10 ثواب ملتے ہیں، 100 ثواب ملتے ہیں۔ میں یہ ایگزامپل دینا چاہتا ہوں سمجھانے کے لیے۔ ہم کو ہمارے اماموں نے، ہمارے پیروں نے یہ فرمایا کہ جب تم جماعت خانے آ کے تم 1 سینٹ دیتے ہو تو تم کو 125,000 سینٹس ریوارڈ ملے گا، 1 کا 100 لاکھ۔ $1 دو گے تو $125,000 کا ثواب ملے گا۔ مائنڈ یو، when you pay $1 here and I say 125,000 کا spiritual benefit ملے گا، $125,000 نہیں ملیں گے کہ دوسرے دن مکی صاحب کل میں نے آپ کو ادھر $1 دیا، مجھے 125,000، not that۔ ثواب ملے گا، یعنی کہ اس کا اسپرچل بینیفٹ ملے گا۔ جیسا انسان گناہ کرتا ہے تو اس کا ڈس ایڈوانٹیج کیا ہے کہ انسان کے اندر سے نیک توفیق گھٹ جاتی ہے، بدی برائی خرابی اوپر آ جاتی۔ گناہ کرنے سے انسان کی عقل گھٹتی ہے، نیکی کرنے سے، عبادت کرنے سے عقل بڑھتی ہے، میموری بڑھتی ہے، اچھے خیالات بڑھتے ہیں۔ گناہ کرنے سے میموری بھی خراب ہوتی ہے، عقل گھٹتی ہے، پھر وہ اونڈے سیدھے کام کر کے دکھوں میں پڑ جاتا ہے۔ ہمارے مذہب نے ہمیں بہت کچھ سمجھایا ہے، نیک بنو، اچھے بنو، اور نیکی بننے سے مالدار شاید نہ بھی بنو لیکن سکھی بنو گے، دل میں سیٹسفیکشن رہے گی، فرسٹریشن نہیں ہوگی، کوئی فیئر نہیں ہوگا، کوئی مینٹل ٹربل نہیں ہوگی۔ اس وقت میں دیکھ رہا ہوں، آج لاسٹ نیئرلی 25-30 ایئر سے افریقہ سے میں دیکھ رہا ہوں، ہماری جماعت میں فرسٹریشن وریز بڑھ رہی ہے۔ مجھے کتنے لوگ ایسا ملے ہیں کہ جو مینٹلی ال ہیں، مینٹلی ٹربل میں ہے، ڈپریشن میں ہے، ہائے ہمارا کیا ہوگا؟ یہ گناہوں کی سزا ہے۔ خدا تعالیٰ اسی وقت تھپڑ نہیں مارتا، چانس دیتا ہے ٹو کریکٹ یور سیلف، مگر جب آدمی کریکٹ نہیں ہوتا تو پھر برس 2 برس کے بعد وہ کیا ہوئے گناہ کی سزا دیتا ہے۔